और बोली, नाजी बेटा, गर्मी की आदत अच्छी रहती है, क्या पता तुम्हारी जहाँ शादी होकर जाए वहाँ वो एसी न लगवा सकते हों, फिर क्या करोगी? नाजिया आंटी की बात सुनकर चिढ़ गई और बोली, खाला जान आप भी अम्मी की तरह शुरू हो गई हैं। और सैमा आंटी भी खुलकर हंसने लगी। मैं सुनकर मुस्कुराने लगा। मुझे देखकर नाजिया शर्मा गई और गुस्से से उठकर अपनी नानी के कमरे में चली गई। मुझे लगा शायद मेरा मुस्कुराना उसको अच्छा नहीं लगा, वो ज़्यादा गुस्सा कर गई है। मुझे थोड़ा दुख भी हुआ क्योंकि मेरी उस पर भी नीयत ख़राब हो चुकी थी। वो जिस्म के लिहाज से अपनी अम्मी की कापी थी। उसके जिस्म ने मुझे तो सोचने पर मजबूर कर दिया था, लेकिन मैं नाजिया से पहले ज़्यादा उसकी अम्मी का अकाउंट खोलने में दिलचस्पी ले रहा था। यूँ खामोश बैठकर सोचते हुए सैमा आंटी ने मेरी तरफ देखा तो पूछा, काशी खैर है ना, क्या सोच रहे हो? मैंने कहा, कुछ नहीं आंटी जी, कुछ नहीं सोच रहा। फिर मैं टीवी देखने लगा। तकरीबन 9 बजे के करीब सैमा आंटी ने नाजिया को आवाज़ दी, नाजी बेटा ज़रा यहाँ आओ। नाजिया अपनी नानी के कमरे से टीवी लाउंज में आई तो आंटी सैमा ने कहा, नाजी बेटा मैं मजाक कर रही थी, मुझे माफ़ कर दो। नाजिया ने फ़ौरन सैमा आंटी के गले में हाथ डालकर उनका माथा चूमा और बोली, खाला जान आप कैसी बात कर रही हैं? मुझे पता है अम्मी भी और आप भी मुझे तंग करने के लिए मजाक करती हैं, मुझे कभी भी बुरा नहीं लगा। फिर आंटी ने कहा, बेटा जाओ अंदर जाकर चूल्हा बंद कर दो और ऊपर जाकर अपनी अम्मी को बुला लाओ, फिर खाना खाते हैं। नाजिया ने कहा, ठीक है खाला जान, और उठकर पहले किचन में गई और फिर ऊपर अपनी अम्मी को बुलाने चली गई। थोड़ी देर बाद नीचे आई और बोली, खाला जान अम्मी आ रही हैं, मैं खाना लगा देती हूँ। फिर सैमा आंटी भी उठकर किचन में चली गई और उन्होंने खाना लगा दिया और ऊपर से आसमा आंटी भी नीचे आ गई और सब मिलकर खाना खाने लगे। खाना खाने के बाद मैं वॉशरूम में चला गया। वहाँ से फारग होकर टीवी लाउंज में आकर टीवी देखने लगा। नाजिया और सैमा आंटी बर्तन किचन में रख चुकी थी। नाजिया किचन में बर्तन धो रही थी और नाजिया आंटी और सैमा आंटी अपनी अम्मी के कमरे में ही बैठकर आपस में बातें कर रही थी। मैं बाहर टीवी देख रहा था। थोड़ी देर बाद सैमा आंटी और उनकी बहन कमरे की लाइट ऑफ करके बाहर आ गई और आंटी सैमा और उनकी बहन वहाँ में वापस आप बातें करने लगी। नादिया भी वहाँ आकर छोटी के साथ खेल रही थी। मैं टीवी देखने में मशगूल था। फिर मेरी नज़र घड़ी पे गई तो 11 बज चुके थे। सैमा आंटी की बेटी नादिया की गोद में सो चुकी थी और नादिया अपने मोबाइल पे शायद कोई गेम या कुछ और कर रही थी और सैमा आंटी और उनकी बहन बातें कर रही थी। मुझे नींद भी आ रही थी। फिर सैमा आंटी ने कहा, बाजी रात काफ़ी हो गई है, आओ ऊपर चलते हैं आपके कमरे में, बाकी बातें वहाँ करेंगे। काशी भी थक गया होगा, ये भी सो जाएगा। सैमा आंटी ने नाजिया से कहा, नाजी बेटा छोटी को मुझे दे दो। फिर आसमा आंटी ने कहा, नाजी बेटा तुम छोटी को खाला को दे दो और हम भी ऊपर अपने कमरे में जा रहे हैं, तुम भी जाकर सो जाओ। नाजिया ने कहा, जी अम्मी ठीक है, और छोटी को आंटी सैमा को दे दिया और ख़ुद अपनी नानी के कमरे में चली गई। मैंने टीवी बंद किया और ऊपर उस कमरे में आ गया। थोड़ी देर बाद सैमा आंटी और उनकी बहन भी ऊपर आ गई। मुझे उनका दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आई। मैं बेड पर लेट गया और सोचने लगा कि हो सकता है अब सैमा आंटी अकेले में आसमा आंटी से बात करेंगी और अगर उनको मना लिया तो शायद आज ही काम हो जाएगा, नहीं तो कल ही होगा। मैं बस इन्हीं सोचों में गुम था कि मुझे नींद आ गई और मैं सो गया। रात का तकरीबन 1 बजे का टाइम होगा जब मेरी प्यास की वजह से आंख खुल गई और मैं बेड पे उठकर बैठ गया। आसमा आंटी की सिसकारियाँ शायद नाजिया ने सुन ली थी और वो ऊपर आ गई और वो ऊपर आकर खिड़की के पास पता नहीं कब से खड़ी हम दोनों को देख रही थी। हालांकि मैंने कमरे में ज़ीरो का बल्ब लगाया हुआ था, लेकिन इसमें भी बाहर का आसानी से नज़ारा देख सकता था। अब आसमा आंटी तो घोड़ी बनी हुई थी और उसका मुंह नीचे ज़मीन पे था और तो वो देख ना सकी, लेकिन मेरी एकदम नज़र खिड़की पर पड़ने की वजह से मेरे पैरों में तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि नाजिया सब कुछ साफ साफ देख चुकी थी। वो वहाँ मेरे उसको देखने के बाद शायद चंद लम्हे ही ठहरी थी, लेकिन उसका चेहरा साफ बता रहा था कि वो एकदम लाल सुर्ख हुआ था और गुस्सा और बेयकीनी की कैफियत उसके चेहरे पे साफ अयां थी। और फिर वो कुछ ही लम्हों में वहाँ से गायब हो गई थी।
میری تو اب ہمت ہی جواب دے گئی تھی اور اس کیفیت میں ہی میں نے نہ جانے کب فری ہوا، مجھے اس بات کا بالکل بھی اندازہ نہ تھا، اور پھر میں فوراً گدے پہ ہی منہ کے بل گر گیا تھا اور اپنی آنکھیں بند کر لی تھیں۔ کچھ دیر بعد ہی آنٹی نارمل ہو کر بولی، سناؤ کاشی بیٹا، مزہ آیا؟ لیکن میں تو شاید پتہ نہیں کن سوچوں میں گم تھا، میرا دماغ کام کرنا چھوڑ گیا تھا۔ آنٹی شاید بولتی رہی لیکن میں کوئی بھی جواب نہیں دے رکھا تھا اور میری آنکھیں بند تھیں۔ مجھے پتہ ہی نہیں چلا وہ کب وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ ان کو کچھ بھی پتہ نہ تھا کہ کیا دھماکہ ہو چکا ہے، اور میں اس دھماکے کی وجہ سے بہت زیادہ ہل گیا تھا، اور پتہ نہیں مجھے کب نیند آ گئی اور میں سو گیا۔ میری آنکھ اس ٹائم کھلی جب سیما آنٹی مجھے صبح کے 6 بجے زور زور سے ہلا کر اٹھا رہی تھیں۔ میں ان کے زور سے ہلانے کی وجہ سے فوراً اٹھ کر بیٹھ گیا تو سیما آنٹی نے کہا، کاشی ٹرین نکل جائے گی، جلدی سے منہ ہاتھ دھو لو، ہم کو اسٹیشن جانا ہے۔ میں فوراً اٹھا، نہایا بھی نہیں، اور جلدی سے منہ ہاتھ دھو کر باہر آ کر اپنا بیگ اٹھایا اور نیچے چلا گیا۔ نیچے آسما آنٹی نے بریڈ اور چائے گرم کی ہوئی تھی۔ میں نے بس آدھا کپ چائے پی اور ایک آدھی سی بریڈ لی، کیونکہ میں وہاں اب رکنا نہیں چاہتا تھا۔ شکر تھا کہ نازیہ ابھی تک سوئی ہوئی تھی، میں اس کا منہ نہیں دیکھ سکتا تھا۔ میں نے اور آنٹی سیما نے بھی آسما آنٹی کو سلام دعا کی، ان کی امی بھی جاگ رہی تھی، ان کو بھی سلام دعا کی۔ پھر ہم دونوں گھر سے نکل کر اسٹیشن کی طرف آ گئے۔ گھر سے لے کر اسٹیشن تک میں بالکل خاموش بیٹھا رہا، میرا دماغ کہیں اور ہی لگا ہوا تھا۔ اسٹیشن پہنچ کر ہم نے تھوڑی دیر ہی انتظار کیا اور پھر ٹرین آ کر اسٹیشن پہ رکی۔ ہم اپنی برتھ میں آ کر بیٹھ گئے۔ ہماری آنے اور جانے کی ٹکٹیں تو پہلے ہی چچا نے بک کروائی ہوئی تھیں، اور ہمارے پاس آنے جانے کی دونوں سائڈ کی ٹکٹیں پہلے سے موجود تھیں، لہٰذا ہم برتھ میں آ کر بیٹھ گئے۔ آنٹی کی بیٹی تو گھر سے لے کر اب تک سوئی ہوئی تھی۔ ٹرین اپنے وقت پہ چل پڑی، لیکن میں بدستور خاموش تھا اور کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا۔ ہمیں ٹرین میں سفر کرتے ہوئے تقریباً 1 گھنٹہ ہو چکا تھا، لیکن ابھی تک ہم دونوں کے درمیان کوئی بات شروع نہیں ہوئی تھی۔ لیکن سائمہ آنٹی بار بار میری طرف دیکھ رہی تھی، لیکن کوئی بات نہیں کر رہی تھی۔ پھر آنٹی نے ہی بات شروع کی اور مجھے پوچھا، کاشی کہاں کھوئے ہوئے ہو؟ خیر ہے نا؟ اتنے خاموش کیوں ہو؟ صبح سے لے کر ابھی تک خاموش بیٹھے ہو، کچھ بول کیوں نہیں رہے تم نے تو 3 دن دل بھر کر مزہ کیا ہے، پھر منہ کیوں لٹکائے بیٹھے ہو؟ میں آنٹی کی بات سن کر ان کی طرف دیکھا اور پھر دوبارہ کھڑکی سے باہر دیکھنے لگا، لیکن آنٹی کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ آنٹی کی بیٹی ابھی تک ان کی جولی میں سوئی ہوئی تھی۔ آنٹی نے اپنی بیٹی کو سیٹ کے اوپر لٹا دیا اور پھر میری طرف دیکھ کر بولی، کیا بات ہے کاشی، کیا مسئلہ ہے؟ تم مجھے کچھ پریشان لگ رہے ہو۔ مجھے سیما آنٹی کو کوئی بھی بات بتانے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی، لیکن پھر سیما آنٹی نے کہا، کیا مسئلہ ہے مجھے بتاؤ، تم اتنے پریشان کیوں ہو؟ اتنا کچھ ہمارے درمیان ہونے کے باوجود تمہیں مجھ پر اعتماد نہیں؟ میں نے سیما آنٹی سے کہا، ایسی بات نہیں، آنٹی جی بس تھوڑی سی پریشانی بنی ہوئی تھی، اس لیے خاموش بیٹھا تھا اور آپ کو بتانے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ آنٹی میری بات سن کر اپنی سیٹ سے اٹھ کر میری والی سیٹ پہ آ کر بیٹھ گئی اور میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولی، کاشی بیٹا مجھے بتاؤ کیا مسئلہ ہے؟ میں نے پھر ہمت کی اور رات کو جو دھماکہ ہوا تھا اس کی پوری ڈیٹیل سیما آنٹی کو بتا دی۔ میری پوری بات سن کر آنٹی کا منہ لال سرخ ہو چکا تھا اور ان کے ماتھے پہ پسینہ صاف نظر آ رہا تھا۔ وہ میری بات سن کر پہلے تو کچھ دیر منہ نیچے کر کے بیٹھی رہی، پھر یکدم میرے کندھے سے پکڑ کر مجھے زور سے ہلایا اور بولی، کاشی اتنی بڑی بات ہو گئی، تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ میں نے آنٹی کو کہا، آنٹی جی یہ سب رات کا واقعہ ہے، اس ٹائم سب سوئے ہوئے تھے، میں اس ٹائم کس کو جا کر بتاتا، اور صبح کو ہم واپسی کے لیے نکل آئے ہیں۔